अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीम। नाजरीन, अब तक की मेरे ख्याल में सबसे बड़ी खबर यह है कि वफाकी हुकूमत ने, इम्पोर्टेड हुकूमत जिसको हम भिखारी हुकूमत भी बोलते हैं, उसने बिलाखिर इस प्लान के ऊपर, इस प्रपोजल के ऊपर काम शुरू कर दिया है कि निगरान सेटअप बनेगा, कब से कब तक बनेगा। और ये रिपोर्ट नवाज शरीफ को पेश हो गई है। अब से कुछ देर पहले एक मुलाकात शुरू हुई है लंदन के अंदर, उसका अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने रात के एक बहुत बड़ा इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, मैं इसको हमला कहूँगा, एक बहुत ही खौफनाक किस्म का हमला ही है। उन्होंने एक ट्वीट की है और इसके साथ ही एक रिपोर्ट सामने आ रही है। रिपोर्ट जो फोरेंसिक की रिपोर्ट है, जिसने इन्वेस्टिगेट किया इमरान खान के मर्डर को अब तक, तो उसमें ये चीज साबित हो गई है कि ये हमला दो इतराफ से था और असल बंदा कोई और है। ये जो चाबी वाला तोता है, जिसको रटा रटाया हुआ मजहबी बयानियां देकर भेजा गया, जिसकी वीडियोज रिलीज की गई, ये असल नहीं है। इसके अलावा असल मुजरम दो है। ये भी बात वाज़ेह हो रही है कि ये जो फायर इसने किया था, वो एक फायर था, वो हवा में चला गया था। इमरान खान जिस फायर से मुतासर हुए, या कंटेनर्स पे जो फायर लगे, वो दो इतराफ से आए हुए थे, वो दो लोग अलग हैं, इसके अलावा है। लेकिन पहले बात कर लेते हैं इमरान खान साहब के एक ट्वीट की। उन्होंने एक ट्वीट किया है। एक तो उन्होंने ये कहा कि मैंने कुछ माह पहले ही ये चीज बता दी थी कि मेरे ऊपर एक हमला होगा, और उसकी वो वीडियोस भी उन्होंने, वो जलसे की तकारीर साथ अटैच की हुई हैं। और उसमें वो बता रहे हैं कि मेरे कत्ल का एक मंसूबा बनाया है 4 लोगों ने। और अब उन्होंने जो दूसरा ट्वीट किया, मेरे ख्याल में ये बड़ा एक्सक्लूसिव है। वो ये कहते हैं कि मैं उस दूसरे अफसर का नाम भी मंजर आम पर लाऊंगा जो दिन 12 बजे से शाम 5 बजे तक कंट्रोल रूम में मेजर जनरल फैसल नसीर के हमरा कत्ल के मंसूबे पर अमल दरामद की निगरानी करता रहा। ये एक बहुत बड़ा इंकिशाफ है इमरान खान साहब की तरफ से जो सामने आ रहा है। खान साहब ये समझते हैं कि इनके ऊपर जो अटैक हुआ, वो 3 लोगों ने किया। ये अटैक 3 लोगों ने किया। जो 4 लोगों का वो जिक्र करते हैं, जो वीडियो उन्होंने रिकॉर्ड करवाई हुई है, वो इसके अलावा है। और इसमें ये वो जो दूसरा नाम है वो भी बता रहे हैं। और खान साहब के पास जो इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक ये जो 2 लोग हैं, ये 12 बजे से शाम 5 बजे तक उस ऑपरेशन को मॉनिटर करते रहे कंट्रोल रूम में, कि किस तरह इमरान खान के ऊपर अटैक होना है। और जाहिर है अब जब ये कमीशन बनेगा, उसमें तमाम चीजें सामने आ जाएंगी। लेकिन इस एक ट्वीट से ये बात लगती है, या वाज़ेह हो रही है, कि चीजें ठीक डायरेक्शन में नहीं जा रही। चीजें ठीक डायरेक्शन में जाने से मुराद ये कि जो बैकडोर मुज़ाकरात हैं, वो किसी नतीजे के ऊपर नहीं पहुंच रहे, या कोई इमरान खान की असैसिनेशन की जो अटेम्प्ट थी, उसकी तहकीकात की राह में रुकावट है, या कोई और मसला है। लेकिन ये एक चीज बड़ी शॉकिंग है इस्टेब्लिशमेंट के लिए कि इमरान खान साहब ने ये तहिया कर लिया कि अब वो दूसरा जो शख्स है उसका भी नाम लेने का इरादा रखते हैं, उसका वो नाम लेकर सामने आएंगे। इस दौरान एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई कि जो फोरेंसिक रिपोर्ट है, जब खान साहब के ऊपर हमला हुआ था तो उसके कुछ शवाहिद तो इकट्ठे किए गए थे। फोरेंसिक साइंस जो एक ही लेबॉरेटरी है पाकिस्तान में, उसको भेजे गए। तो उस रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान साहब के ऊपर जो फायरिंग है वो 2 तरफ से हुई है। अब ये मेरी जाती असेसमेंट भी है कि जो नीचे से फायर हुआ था वो हवा में गया था, क्योंकि एक फायर ही नीचे से वो बंदा कर सका था और उसको पकड़ लिया था इब्तिसाम ने। और वो फायर किसी जगह हिट नहीं हुआ, उसने कोई निशान नहीं छोड़ा। जो इमरान खान जिन फायर से मुतासर हुए, कंटेनर्स की चादरें जिन फायर से मुतासर हुई, या बाकी 13-14 लोग जो जख्मी हुए, वो फायर किसी और डायरेक्शन से आया हुआ है। ये चीज बहुत शॉकिंग है। ये इंकिशाफ सामने आ रहा है कि जो उस फॉरेंसिक की जो लेबॉरेटरी से जो रिपोर्ट पेश हुई है, उसके मुताबिक असल बंदा कोई और है। और खान साहब के ऊपर नीचे से फायर तो हुआ ही हुआ है, लेकिन ये कवर अप स्टोरी है। एक से जायद लोग हैं, यानी कि जो फायर ऊपर से हिट हुए, मुख्तलिफ डायरेक्शन से आकर जिन्होंने कंटेनर्स को इफेक्ट किया, वहां पे मौजूद लोगों को इफेक्ट किया, वो किसी और डायरेक्शन से थे। तो ये चीज इस्टेब्लिश हो रही है कि ये जो एक असैसिनेशन की जो अटेम्प्ट थी, ये एक कोऑर्डिनेटेड कैंपेन थी, ये एक मंसूबा था। इसके ऊपर काम हो रहा था, इस मंसूबे को प्रॉपर मॉनिटर किया जा रहा था। इस मंसूबे के तहत इमरान खान की जान लेनी थी, लेकिन वो नाकाम हो गई। अब ये बहुत सारी चीजें यहां से मिल सकती हैं। ये जो शख्स जिसको कहा जा रहा है कि ये एक चाबी वाला तोता है, इसको एक रटा रटाया मजहबी बयानिया दिया गया है, ये इसके अलावा कुछ लोग हैं जो इस मर्डर की अटेम्प्ट में शामिल हैं। अब हमारी ख्वाहिश है कि ये जल्दी जल्दी एक कमीशन बने और इस चीज को क्लियर होना बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं जो इस वक्त हुकूमत का क्राइसिस है।
آپ نے کل دیکھا ہوگا شہباز شریف صاحب کی ایک ٹویٹ آتی ہے کہ آف ٹو پاکستان، جیسے انہوں نے اتنی گرم جوشی سے ایک ٹویٹ کیا کہ جیسے کوئی وہ بہت بڑا قلعہ فتح کر کے جو ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور اس کے بعد کچھ ہی دیر بعد خبر آئی کہ بھائی وہ پاکستان آنے کے بجائے وہ میڈیٹرینین کے اوپر سے گزر کے سیدھا اپنے بھائی کے پاس چلے گئے ہیں۔ تو ہماری اطلاعات جو ہیں اس کے مطابق ایک ٹاپ سیکرٹ میٹنگ ہو رہی ہے نواز شریف کے اس گھر میں، جس میں صرف اور صرف ان کی فیملی کے لوگ شامل ہیں، یعنی کہ اس گھر میں پارٹی کا اور کوئی دوسرا فرد نہیں ہے۔ مریم صاحب ہیں، نواز شریف صاحب ہیں، ان کے بچے ہیں، ان کی اولادیں، اور شہباز شریف صاحب ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب نے دو پرپوزل ان سے ڈسکس کرنے، ان کو پیش کرنے۔ ایک تو ایکسٹینشن کی جو بات چل رہی ہے، حکومت یہ چاہتی ہے کہ یہی آرمی چیف ایکسٹینشن لے لیں، یہ چیز بھی کنفرم ہو رہی ہے۔ حکومت کی کے اندر موجود کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہے، اور اس کی جو سینس بنتی ہے وہ کیا ہے کہ یہ ایک تاثر بن گیا ہے کہ جنرل باجوہ عمران خان کے خلاف ہیں اور عمران خان جنرل باجوہ کے خلاف ہیں۔ اگر جنرل باجوہ یہاں موجود رہیں گے تو اسٹیبلشمنٹ کی اور عمران خان کی جو لڑائی ہوگی وہ چلتی رہے گی، اور اس کا فائدہ نون لیگ اٹھاتی رہے گی۔ تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح سے باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دے دی جائے، ان کو آفر کر دی جائے، اور وہ ایکسٹینشن لے کر وہ آپس میں خان اور باجوہ صاحب لڑتے رہیں اور وہ بیچ میں سے اپنا ٹائم گزار لیں۔ لیکن جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ چیز کنفرم کر رہے ہیں کہ دوسری طرف جو جنرل باجوہ ہیں وہ اس کا دو ٹوک انکار کر چکے ہیں۔ ان کی الوداعی ملاقاتیں شروع ہو چکی ہوئی ہیں، ان کی جو آخری سلسلے ہوتے ہیں وہ چل رہے ہیں، وہ ایکسٹینشن بالکل نہیں لینا چاہتے۔ ایک یہ پرپوزل تھا، اور دوسرا پرپوزل حکومت کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ ہم سے نہیں چل رہا، یہ زمام کار ہم سے نہیں چل رہا، ہمارے پاس کچھ ایسا نہیں ہے جو ہم عوام میں پیش کر سکیں، ہمارے پاس کچھ ایسا نہیں ہے کہ ہم عمران خان کا مقابلہ کر سکیں، ہمارے پاس کچھ ایسا نہیں ہے کہ ہم اگلا الیکشن جیت سکیں۔ تمام سیاسی جماعتیں اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ ہم اگلے مقابلے میں عمران خان کو نہیں ہرا سکتے۔ تو اس لیے یہ خجالتیں، یہ ضلالتیں سمیٹنے سے بہتر ہے ہمیں یہ سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے، اور ایک عمران خان کو ایک پرپوزل دیا جائے جس میں، چونکہ عمران خان کا یہ مطالبہ ہے کہ میں اس وقت تک کسی بات کو قبول نہیں کروں گا جب تک اسمبلی ڈیزالو نہیں ہو جائے گی۔ تو حکومت بھی اب یہ سمجھتی ہے کہ اسمبلی ڈیزالو کر کے ایک نگران سیٹ اپ بنا دیا جائے، بے شک وہی نگران سیٹ اپ اس ملک کو سنبھالے، اس ملک کے ساتھ جو کرنا ہے وہ کرے، ہم اس ضلالت سے بچ جائیں گے۔ حکومت اس کے اوپر کنونس ہے۔ وہ پرپوزل اب شہباز شریف کو پیش کیا جانا ہے، لیٹس سی اس کے اوپر شہباز شریف کیا کہتے ہیں۔ لیکن جو بھی یہ کریں عمران خان کا مقابلہ یہ نہیں کر سکتے، جو بھی یہ کریں عمران خان کو سیاسی میدان میں یہ مات نہیں دے سکتے۔ خان صاحب از کمنگ پرائم منسٹر، یہ پتھر پہ لکھا ہوا ہے، یہ دیوار پہ لکھا ہوا ہے، نوشتہ ہے دیوار ہے، اور ان سب کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوئی ہے۔ یہاں پہ آخر پہ میں یہ چیز ضرور کہوں گا کہ کیا ستم ظریفی ہے پاکستان کی مقدر کے فیصلے۔ کل میں نے کہا تھا تقدیر کے فیصلے، ترقی کے فیصلے کبھی کبھی گندی ویڈیوز کے اوپر ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی ان بکھاریوں کے، ان ایبسکونڈرز کے گھروں کے اندر ہوتے ہیں، جو پاکستان کی عدالتوں کو مطلوب ہیں، پاکستان کے اداروں کو مطلوب ہیں۔ وہ لوگ جو لندن کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں جا کر پاکستان کی مستقبل کے فیصلے ہونے ہیں، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ اور ایک ایسی میٹنگ بلائی جاتی ہے جس میں پارٹی کے کسی بندے کو گھاس نہیں ڈالا جاتا، 14 سیاسی جماعتیں، پی ڈی ایم ہے، اور یہ ایک حکومت کا فیصلہ ہے۔ اور شریف خاندان کی آپ کمال ہوشیاری دیکھیں کہ جو ایک حکومت نے فیصلہ کرنا ہے اس کو انہوں نے اپنے گھر کا فیصلہ بنا دیا ہے، اور یہی اس خاندان کی بیماری ہے۔ آپ یہ بات سمجھیں میری کہ جب انہوں نے فورن پالیسی چلانی ہوتی ہے سعودی عرب کے ساتھ، تو ریاست کی یا ملک کی فورن پالیسی نہیں ہوتی، ان کے گھر کی فورن پالیسی ہوتی ہے، ان کے اپنے ذاتی نوعیت کے تعلقات بن جاتے ہیں۔ جب انہوں نے فورن پالیسی چلانی ہوتی ہے ہندوستان کے ساتھ تو ان کے ذاتی گھر کے مراسم ہوتے ہیں اور ساڑیوں اور عام جا رہے ہوتے ہیں۔ جب ان کی فورن پالیسی امریکہ کے ساتھ ہوتی ہے تو وہاں بھی ان کے یہ ذاتی مراسم کو استعمال کرتے ہیں اور اپنے گھریلو تعلقات بناتے ہیں، تو ملک کہیں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اور یہاں بھی ایک فیصلہ ہونا ہے اور فیصلہ حکومت نے کرنا ہے، لیکن اس کا مینڈیٹ اس خاندان کو دیا گیا، اور وہاں شہباز شریف گئے پوری رپورٹ لے کر کہ ہمیں ایک نہ ایک چانس لینا ہوگا، یا باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہوگی، یا ہمیں کیئر ٹیکر سیٹ اپ لانچ کرنا ہوگا۔ شہباز شریف نے پریکٹیکلی ہاتھ کھڑے کر دیے، ان سے یہ حکومت نہیں چل رہی۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔